बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया तेज़ न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। केपी असम्बली के इंतखाबात की तारीख का मामला, इलेक्शन कमीशन और गवर्नर से जवाब तलब। पेशावर हाई कोर्ट में केपी असम्बली के बर वक्त इंतखाबात के लिए पीटीआई की दरख्वास्त की समाअत हुई। पीटीआई रहनुमा आजम सवाती, असद कैसर, शबली फराज और शाह फरमान अदालत में पेश हुए। सूबाई एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि चीफ सेक्रेटरी ने आज जवाब जमा किया है। अदालत का कहना था कि गवर्नर ने जवाब जमा नहीं किया। गवर्नर हमें बता दें कि क्यों अभी तक तारीख नहीं दी। एडवोकेट जनरल का कहना था कि आइन के मुताबिक गवर्नर के पास तारीख देने का अभी वक्त है। अदालत ने कहा कि इस पर बाद में बात होगी, पहले तहरीरी जवाब दें कि खत के जवाब में गवर्नर ने तारीख नहीं दी। इलेक्शन कमीशन को अगर तारीख नहीं मिली तो क्या लाया अमल होगा। अदालत आलिया ने इलेक्शन कमीशन को भी तहरीरी जवाब जमा करवाने की हिदायत कर दी। दौरान समाअत पीटीआई के वकील ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला अदालत में पेश किया। वकील का कहना था कि इलेक्शन कमीशन गवर्नर और सदर के खतूत रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। गवर्नर बहाने बनाकर तारीख नहीं देना चाहते। अदालत ने इलेक्शन कमीशन और गवर्नर से तहरीरी जवाब तलब करते हुए जुमेरात तक समाअत मुलतवी कर दी। शहबाज गिल ने ट्रायल कोर्ट से दरख्वास्त बरीयत मुस्तरद होने का फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। शहबाज गिल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त में ट्रायल कोर्ट में कार्रवाई रोकने की इस्तदा भी कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि प्रोसिक्यूशन की जानिब से ऐसा कोई मवाद नहीं दिया गया जिस पर फर्द जुर्म लग सके। ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर आइन के आर्टिकल 10A की खिलाफ वर्जी है। शहबाज गिल ने अदालत से इस्तदा की है कि दरख्वास्त मंजूर करते हुए केस से बरी किया जाए और दरख्वास्त बरीयत पर हतमी फैसले तक ट्रायल कोर्ट की कार्रवाई रोकी जाए। ख्याल रहे कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल की बरीयत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सप्रा ने शहबाज गिल की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए उन पर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया। अदालत ने कहा कि शहबाज गिल पर फर्द जुर्म 27 फरवरी को आयद की जाएगी। याद रहे कि शहबाज गिल पर इदारों के सरबराहान के खिलाफ उकसाने के मुतअद्दिद मुकदमा दर्ज हैं और वो जमानत पर रिहा हैं। प्यूटन से सस्ते तेल की बात कर ली थी, वापस आया तो बाजवा ने कहा यूक्रेन हमले पर रूस की मजम्मत करें। एक बयान में इमरान खान ने कहा कि उन्होंने रूसी सदर से सस्ता तेल खरीदने की बात कर ली थी, मगर जब वापस पाकिस्तान आए तो जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि यूक्रेन हमले पर रूस की मजम्मत करें। जब आर्मी चीफ ने भारत की तरफ न्यूट्रल रहने का मशवरा दिया तो उन्होंने खुद रूस की मजम्मत कर दी। चेयरमैन पीटीआई का कहना था कि एक ग्रेड 22 के ऑफिसर ने अमेरिका को खुश करने के लिए सेमिनार में फॉरेन पॉलिसी बयान दिया। जब अमेरिका को खुश करने के लिए फैसले होंगे तो यही होगा जो हो रहा है। अमेरिका को खुश करने के लिए ही दहशतगर्दी की जंग में 80,000 लोगों को मरवाया गया था। इमरान खान का ये भी कहना था कि आइन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन कराओ, मगर ये कहते हैं पैसे नहीं हैं, ये लोग नए नए बहाने कर रहे हैं। तो दूसरी जानिब इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास में इलेक्शन 90 दिन में न होने की सूरत में आइन बचाओ तहरीक शुरू करने का फैसला किया गया और इमरान खान ने इस हवाले से वकला विंग को मुतहर्रिक होने की भी हिदायत कर दी है। पीपल्स पार्टी ने तमाम सियासी जमातों से राब्ते करने का ऐलान कर दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हमारी जमात हमेशा गैर आईनी इक़दामात के खिलाफ रही, आइंदा भी रहेगी। ज़िया मुशर्रफ का दौरे का इम्तहान था, हमारे वोट के हक अवाम के पेट और जेब पर डाका मारा गया। उनका कहना था कि जिस वक्त से आज गुजर रहे हैं ये भी इम्तहान है, अगर इस इम्तहान में पास होते हैं तो हमारी कामयाबी है, अगर हम नाकाम होते हैं तो मुल्क का नुकसान होगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान के दौर में जो नुकसान हो रहा था वो अब नहीं हो रहा। इस वक्त हमारा निज़ाम और आइन खतरे में था, सियासी मुखालफीन को जेलों में डाला गया। अगर कोई गैर जमहूरी कदम लिया गया तो हम खामोश नहीं रहेंगे, जहां से भी लगा कि आइन को खतरा है उसका मुकाबला करेंगे। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि आइन रोल ऑफ गेम्स तय करता है, आइन पर अमल दरामद के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। आइन की सरबुलंदी के लिए अपोजिशन को भी अपना जमहूरी किरदार अदा करना होता है। पाकिस्तान ने मुआहदे के लिए MEFP मसूदा IMF के हवाले कर दिया। ज़राए के मुताबिक IMF पाकिस्तान की जानिब से फराहम किए गए मसूदे का जायजा लेने के बाद मुज़ाकरात का आगाज करेगा। ज़राए का कहना है कि IMF वर्चुअल मुज़ाकरात की तारीख और वक्त मसूदे का जायजा लेने के बाद तय करेगा। ख्याल रहे कि पाकिस्तानी हुकाम ने IMF को पीर की रात आगाह किया कि हुकूमत वफाकी काबीना के सामने मंगल को मुख्तलिफ टैक्स तजावीज़ पेश करने जा रही है ताकि सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए अज़ाफ़ी 170 अरब रुपए के टैक्स की मंजूरी ली जा सके। IMF का कहना है कि सिर्फ एक मर्तबा के लिए नहीं बल्कि टैक्स इक़दामात हमेशा के लिए मुतारिफ करवाए जाएं। इसके बाद हुकूमत ने दरामदाद पर सैलाब टैक्स फील्ड लेवी आयद करने का इरादा तर्क कर दिया क्योंकि IMF ने इस ज़मन में सख्त मज़म्मत की है। तहम हुकूमत ने GST के मयारी 17% को 1% बढ़ाकर उसे 18% करने की तजवीज़ दी।
پارچنار ضلع کرم کے صدر مقام پارچنار مختلف بینکوں نے 2 اور 3 برانچ قائم کر لیے، مگر نیشنل بینک کا صرف ایک ہی برانچ پاسپورٹ کے لیے فیس جمع کرنی ہو، پینشن کا حصول ہو یا سرکاری ملازمین کے دیگر مسائل صرف نیشنل بینک سے ہی رابطہ کرنا پڑتا ہے۔ تاہم پارچنار میں صرف ایک برانچ کے باعث جہاں اپنی تنخواہ لینے کے لیے عوام کو دل و خوار ہونا پڑتا ہے، وہیں اکاؤنٹ ہولڈر سمیت بینک میں آنے والوں کو مختلف مسائل کا سامنا بھی ہے۔ علاقے کی عوام نے نیشنل بینک اور دیگر متعلقہ ذمہ دار حکام سے اپیل کی کہ بینک میں سہولیات فراہم کی جائیں اور پارچنار شہر میں دوسرے بینکوں کی طرح نیشنل بینک کے بھی مزید 2 برانچز کھولی جائیں تاکہ عوام کو مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ شہریوں نے نیشنل بینک میں ایک کاؤنٹر کے بجائے کم از کم 4 کاؤنٹر قائم کرنے کا مطالبہ کیا۔ جنوبی وزیرستان میں پاک افغان بارڈر انگور اڈا پر تعینات کسٹم اپریٹمنٹ حکام کی ملی بھگت سے خزانے کو سالانہ اربوں روپے نقصان پہنچانے کا انکشاف۔ سپرنٹینڈنٹ جواز ریاض سردار اور عالم سیب نامی کسٹم اپریٹمنٹ اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا عوامی مطالبہ۔ گزشتہ روز کسٹم ذرائع نے بتایا کہ پاک افغان سرحد انگور اڈا پر تعینات کسٹم اپریٹمنٹ اہلکار روزانہ کی حساب سے درجنوں ٹرک پاکستان میں داخل کرواتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق چلگوزہ پر فی ٹن 27 لاکھ یعنی فی کلو 2700 روپے سرکاری ٹیکس ہے، لیکن بارڈر پر تعینات کسٹم اپریٹمنٹ اسٹیشن کے اہلکار 25 ٹن ٹرک پر صرف 18 لاکھ روپے لیتے ہیں، جس میں سے 11 لاکھ فارم پر حکومت کے خزانے میں جمع کیے جاتے ہیں اور 7 لاکھ کسٹم اپریٹمنٹ والوں کی جیبوں میں چلے جاتے ہیں۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ گزشتہ دنوں چلگوزے کے 4 ٹرک مذکورہ بالا فارمولے کے تحت کسٹم حکام نے پاکستان میں داخل کیے اور ایک اندازے کے مطابق حکومتی خزانے کو صرف ان 4 ٹرکوں میں 25 کروڑ سے زائد رقم کا نقصان پہنچایا۔ ذرائع کے مطابق کسٹم اپریٹمنٹ اہلکار پستہ، بادام اور کاجو سے بھرے ہوئے ٹرکوں کو مونگ پھلی، خوبانی، کشمش اور شہتوت ظاہر کر کے فی ٹرک 7 لاکھ روپے سرکاری خزانے میں جمع کرواتے ہیں، جبکہ 5 لاکھ روپے فی ٹرک جیبوں میں ڈالتے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ کسٹم اپریٹمنٹ اہلکار سیب سے بھرے ہوئے ٹرکوں میں پیاز اور کھیرا ظاہر کرتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق سیب پر حکومت کی طرف سے 70,000 روپے فی ٹن ٹیکس ہے، لیکن کسٹم اپریٹمنٹ اسٹاف بڑی گاڑیوں میں آنے والے سیب کے 22 ٹن میں سے 10 ٹن کو سیب اور بقایا 10 ٹن کو پیاز اور کھیرا، اور اسی طرح سنگل ٹرکوں میں موجود 18 ٹن سیب میں سے 7 ٹن سیب کو، باقی کو پیاز اور کھیرا ریکارڈ پر لا کر حکومتی خزانے کو روزمرہ کی بنیاد پر کروڑوں روپے کا نقصان پہنچاتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر باجوڑ کی ہدایت کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر ناوکی نے آج ناوکی بازار کا دورہ کیا، مختلف اشیاء کے ریٹ، ایکسپائری ڈیٹ اور معیار چیک کیے، نان بھائیوں کے ریٹ اور روٹی کا وزن چیک کیا، سویٹ شاپس کے پرائس ٹیسٹ اور صفائی ستھرائی کا معائنہ، قصابان اور مرغ فروشوں کے دکانوں کا بھی وزٹ، خلاف ورزی کنندگان کو موقع پر ہی جرمانے کیے گئے اور کچھ کو وارننگ ایشو کیا گیا۔ بازار میں موجود عوام نے اے سی کے اس اقدام کو سراہا۔ اور ادھر پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی نائب صدر حافظ جاکر ماندائی نے کہا کہ سابق وفاقی وزیر سردار محمد عمر گوگریش کی کوششوں سے ضلع کے غریب مستحق خواتین کے نام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے اندراج کا سلسلہ شروع کر دیا۔ پورے ضلع کے غریب و مستحق خواتین کے نام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل کر دیے جائیں گے۔ بے نظیر پروگرام کے حوالے سے خواتین جلد بازی کا مظاہرہ نہ کریں، بلکہ جاری شدہ لسٹ کے مطابق مرحلہ وار متعلقہ یونین کونسل کی خواتین تشریف لائیں تاکہ خواتین رش اور تکلیف سے بچ سکیں۔ اندراج کے لیے کافی وقت ہے اور ضلع کے تمام غریبوں کے نام بے نظیر پروگرام میں درج کیے جائیں گے۔ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی۔ ہم سب کی خدمتگار ہیں، ہمارے لیے سب قابل قدر ہیں۔ دفتر میں کسی قسم کی کوئی مشکل نہیں، بے نظیر پروگرام آفس والے اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ جب بھی کوئی مشکل ہو، کسی کے ساتھ ناانصافی ہو تو ہم حاضر خدمت ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی غریبوں کی پارٹی ہے، ہم اپنے غریبوں کے لیے اسلام آباد تک آواز بلند کر کے ہر دروازہ پر دستخط دیں گے۔ تمام مزدوروں کو بے نظیر پروگرام میں اندراج کر کے شامل کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سردار محمد عمر گوگریش کے احسان مند ہیں، انہوں نے ہماری اپیل کو قبول کر کے نوشکی میں اندراج کا سلسلہ شروع کیا۔ ہم ان کے شکر گزار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی عمر عزت میں برکت دے کر ان کو ہمیشہ کامیاب کرے۔ وہ غریبوں کے حقیقی مسیحا ہیں، ان کی خدمات ضلع کے غریب عوام کے لیے ناقابل فراموش ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے دنیا تیز نیوز۔